मोहतरम सामईन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल दानिश पीवीटी। प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दिल की गहराइयों से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको दोनों जहान की खुशियां नसीब अता फरमाए। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी कुरान पाक की सूरह को लेकर हाजिर हुए हैं, सूरह जिन पढ़ने और सुनने के फायदे। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग जान करके जाइएगा सूरह जिन पढ़ने और सुनने के फायदे। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग जान करके जाइएगा सूरह जिन पढ़ने और सुनने से क्या फायदे हासिल होते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, ये कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरह है, इसको पढ़ने से क्या फायदे हासिल होते हैं आज की इस वीडियो में आप लोग जान करके जाइएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, ये सूरह पढ़ने से इतने फायदे हासिल होते हैं, आपके कारोबार में बेपनाह बरकत भी होगी अगर इंसान इसको सुनने का मामूल बना लेता है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके कारोबार में बेपनाह बरकत भी होगी। और ये बहुत ही ज्यादा मशहूर है जिन्न और भूत प्रेत से हिफाजत के लिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर में किसी भी चीज का साया है तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह की बरकत से वो अपने घर से वो आपके घर से गायब हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को सुनने का मामूल बना लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह की बरकत से आपके घर में जो भी बलायात अफायात रहते हैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो सबके सब खत्म हो जाएंगे। प्यारे अजीज दोस्तों, वीडियो को दिल से लाइक कर दें एंड कमेंट जरूर करें। कमेंट में आमीन जरूर लिखें, क्या पता किसकी जबान से निकला हुआ आमीन कबूल हो जाए। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को सुनते वक्त जो बंदा अपने दिल में सच्चे दिल से इरादा किसी भी चीज के मकसद के लिए इरादा करेगा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसका जायज मकसद ही पूरा हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, हर मुसलमान को सूरह जिन की तिलावत को एक बार पढ़ना या सुनना देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। प्यारे अजीज दोस्तों, कुरान पाक की जब भी कोई भी सूरह शुरू होती है, तिलावत होती है तो उसको बीच में छोड़कर जाना नहीं चाहिए। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को पूरा सुन लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप अपने दिल में आप अपने मकसद को रख लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका दिली जायज मकसद पूरा हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को पूरा सुन लीजिए और आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह को सुनते वक्त आप अपने दिल में जायज मकसद के लिए किसी भी चीज के मकसद के लिए इरादा कर लें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो जायज मकसद आपका पूरा हो जाएगा। तो आइए हम लोग सूरह की तिलावत को सुन लेते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को मुकम्मल सुन लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के फजलो करम से आपका जायज मकसद पूरा हो जाएगा। आपके कारोबार में बेपनाह बरकत होगी। आपके घर से जो भी बलायात आपके घर में रहते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह की बरकत से वो सब के सब आपके घर से गायब हो जाएंगे। तो प्यारे अजीज दोस्तों, आइए हम लोग सूरह की तिलावत को सुन लेते हैं बहुत ही प्यारे अंदाज के साथ सूरह जिन की तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफरुम मिनल जिन्नि फक़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा यहदी इला रुश्दी फ़आमन्ना बिही वलन नुश्रिका रब्बिना अहदा वअन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तख़ज़ा साहिबतन वला वलदा वअन्नहु काना यक़ूलु सफ़ीहुना अलल्लाहि शतता وأن ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرثا شديدا وشهبا وأن كنا نقعد منها مع مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رشدا وأن لا ندري أشر أريد بما في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأن من الصالحين ومن دون ذلك كنا طرائق قديدا
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه حربا وأن لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رحقا وأن من المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فقالوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة وأن لو استقاموا على الطريقات لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا سعدا وأن المساجد الله فلا تدعونا مع الله أحدا وأنه لما كان عبد الله يدعوه قالوا يقولون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إن لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إن لن يجرني من الله أحدا ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف نصيرا أقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربه أمدا عالم الغيب ولا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالة ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قوما ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طبيقا واذكر اسم ربك وتوتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وقيلا واصبر على ما يقولون واهزرهم أجرا جميلا وزرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجيهما وطعاما ذا غصة وعذاب أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شهيدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان سبيلا إن كفرتم يوما يجعل البلدان سيبا السماء منفطر به كان وضعه مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علما أن لن تحصوه فتاب عليكم
فاقرؤوا ما يتيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك وكبر والثياب وطهر